गर्मी बड़ी लगती है, एयर कंडीशन चाहिए। एयर कंडीशन ना हो, लाइट जाए तो यूपीएस होना चाहिए। अरे एक एक्स्ट्रा पंखा लगाओ, मुझे नींद नहीं आती। अरे कब्र में अकेले कैसे रहोगे? कब्र दो तरह की है, तीसरा ऑप्शन नहीं। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, जिस आका का कलमा पड़ा है मैं उनका फरमान सुनाता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है। मेरे आका फरमाते हैं, हदीस पाक का खुलासा है कि कब्र दो तरह की होती है, या तो जन्नत के बागों में से एक बाग होती है, या तो दोज़ख के घड़ों में से एक घड़ा। बताओ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, जितने मेरे इस्लामी भाई यहां बैठे हैं, क्या बाद में जो ये बयान सुने अपने आप से पूछ लो, खुदारा अपने आप से पूछो, अगर आज मर गया कब्र जन्नत का बाग बनेगी? ऐसे काम कर लिए? क्या अल्लाह को राजी कर लिया? जिंदगी गुनाहों भरी तो नहीं गुजरी? अगर दिल से आवाज आ रही कि हाँ मेरी कब्र जन्नत का बाग बन जाएगी, फिर तो ठीक है। और अगर आवाज ये आ रही है कि नहीं अभी नहीं मरना, अभी तो बहुत नेकियां करनी है, अभी तो तौबा करनी है, अभी मर गया तो मर जाऊंगा, फंस जाऊंगा, तो बताओ फिर कब तौबा करोगे? फिर इंतजार किस बात का है? ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, अचानक मौत आती है। आज मेरे नौजवान बैठे हैं, मेरे बुजुर्ग बैठे हैं, मेरे बच्चे छोटे भाई बैठे हैं। सोचो, कभी ये ना सोचना कि मौत बुढ़ापे में जाकर आएगी, हमें नहीं पता कि कभी भी आ जाएगी। बस आज घर अच्छा हो इसकी फिक्र है। आज की रात ये फिक्र कर लो कि मेरी कब्र भी नरम होनी चाहिए, कब्र भी वसी होनी चाहिए, कब्र भी रोशन होनी चाहिए, कब्र में भी ठंडी हवा होनी चाहिए। जहन्नम की आग कैसे बर्दाश्त करूंगा? कीड़े मकोड़े आ गए तो क्या करेंगे? ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, आओ आज अपनी कब्र की फिक्र करते हैं। आज उस कब्र की फिक्र करते हैं जिसमें साथ किसी ने नहीं आना, कफन में जेब नहीं, कब्र में तिजोरी नहीं, मैं हूंगा और मेरे अमाल हो। हजरत याकूब अला नबीना अलैहिस्सलाम ने एक बार हजरत इजराइल मलकुल मौत अलैहिस्सलाम से क्या कहा? आपकी दोस्ती थी तो आप हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से कहा कि मलकुल मौत आए तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने सवाल किया कि आप मुलाकात के लिए तशरीफ लाए हैं या मेरी रूह कब्ज करने के लिए आए? कहा मुलाकात के लिए आया हूं। तो फरमाया कि जब मुझे वफात देने से पहले ऐसा करना, मेरे पास अपना कासिद पैगाम देने वाला पहले भेज देना, यानी मौत का वक्त आने से पहले कोई मैसेज दे देना, कोई कासिद भेज देना। चुनाचे जब रूह कब्ज करने के लिए मलकुल मौत आए तो आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि आपने मेरी वफात से कबल कासिद भेजने का कहा था। बात हुई थी कि आप मरने, मेरी रूह कब्ज करने से पहले कोई पैगाम देंगे, कोई इंडिकेशन देंगे, कोई कासिद भेजेंगे। मलकुल मौत ने क्या कहा सुनो, कहते सियाह यानी काले बालों के बाद सफेद बाल, जिस्मानी ताकत के बाद कमजोरी और सीधी कमर के बाद कमर का झुकाव। ऐ याकूब अलैहिस्सलाम, मौत से पहले इंसान की तरफ मेरे यही तो कासिद हैं, यही तो पैगाम हैं। आज कितने मेरे ऐसे भाई बैठे हैं जिनके अब बाल सफेद होने लग गए। अच्छा, इंसान जो है ना वो अपने आप को बूढ़ा मानने के लिए भी तैयार नहीं होता, कहते हैं नजले से सफेद हुए हैं। अरे आ गया ना सफेद बाल, अब तैयारी कर लो, अब ये आ गया मौत का पैगाम। आंखें पहले बड़ा अच्छा देखती थी, अब आंखों में कमजोरी आने लगी है, अब चश्मे लगने शुरू हो गए हैं, अब करीब से पढ़ना मुश्किल हो गया, थोड़ा पेपर को दूर करना पड़ता है। ये पैगाम है, ये कासिद है, ये मैसेज है कि अब चलने की बारी है, अब जाने की तैयारी कर लो। कमर में झुकाओ, आजा में कमजोरी। मेरे कितने भाई ऐसे बैठे हैं जो अब अपनी उम्र, अगर एवरेज लाइफ भी मैंने और आपने जीना है ना, अव्वल तो कल का पता नहीं है, तो भी आधी से ज्यादा जिंदगी गुजर गई है, फिर किस बात का इंतजार है? आइए अब चलने की, अब आखिरत की तैयारी करनी है। यहां इसका मतलब ये नहीं कि नौजवान ये सोचे कि जनाब अभी बाल सफेद होंगे, बूढ़ा हो जाऊंगा फिर तैयारी करूंगा। नहीं, मुफ्ती आजम हिंद मुस्तफा रज़ा खान साहब नूरी समझाते हैं ना, रियाजत के यही दिन है, बुढ़ापे में कहां हिम्मत, जो कुछ करना है अब कर लो, अभी नूरी जवां तुम हो। क्योंकि हमें नहीं पता कि बुढ़ापा मिलना भी है कि नहीं, और मिल भी गया तो पूछो बूढ़ों से,
آج روزے رکھنا چاہتے ہیں مگر اتنی بیماریاں ہیں کہ روزے رکھ نہیں پاتے. تراویح پڑھنا چاہتے ہیں مگر پیروں میں جان ہی نہیں کہ تراویح پڑھ سکے. آج دین کے کام کے لیے دل بھی چاہتا ہے مگر طرح طرح کی بیماریوں نے گھیر لیا. تو اے نوجوانوں جن کو اللہ نے جوانی دی ہے، جن کے پاس صحت کی طاقت ہے، ارے صحت کو غنیمت جان کر آج عبادت کر. کئی جوان پہنچ گئے قبر میں جنہوں نے نیت کی تھی بوڑھا ہو کر نماز پڑھوں گا، نہیں ملا بوڑھا ہونے کا موقع. ایسے کئی لوگ قبر میں پہنچ گئے جنہوں نے نیت کی تھی مدینے جاؤں گا پھر داڑھی رکھوں گا، نہیں جا سکے اور چلے گئے قبر میں. ایسے کئی چلے گئے قبر میں جنہوں نے کہا تھا اگلی رمضان سے پورے روزے رکھوں گا، رمضان نہیں آیا وہ قبر میں چلے گئے. ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے. اللہ کی رحمت سے میں آپ کو جو بات سمجھانا چاہ رہا ہوں، میں یہ نہیں کہتا زندگی کو جب آپ ساری زندگی چھوڑ دو. آپ کاروبار کیجئے، حلال کیجئے، نوکری کیجئے، حلال کیجئے، اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزاریے، بالکل گزاریے، اپنے بچوں کے ساتھ خوش رہیے، خوش رہیے. شریعت نہیں کہتی کہ جناب آپ ساری فیملی گھر بار چھوڑ کر فقط اللہ اللہ کرتے رہیں. گھر بار، کاروبار، فیملی، ایوری تھنگ از اوکے، انجوائے کیجئے اپنی لائف کو، مگر شریعت کے دائرے میں رہ کر. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں. سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں. اب سوچئے میرے پیچھے اسلامی بھائیوں، جب پل کی خبر نہیں ہے تو پھر برسوں کی فکر کیوں کرتے ہو؟ پتہ ہے صبح جب ہوتی ہے تو دن کیا اعلان کرتا ہے؟ ابھی دن نکلا ہوا ہے نا. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب روز صبح سورج طلوع ہوتا ہے، نکلتا ہے، تو اس وقت دن یہ اعلان کرتا ہے کہ آج کوئی اچھا کام کرنا ہے تو کر لو، میں پھر پلٹ کر نہیں آؤں گا. آج کا دن کل نہیں آئے گا، پھر کبھی نہیں آئے گا ہماری زندگی میں، لیکن ہمیں احساس ہی نہیں ہے. ہر روز میں قبر کے قریب ہو رہا ہوں، کبھی تو بے چینی ہو. ایک بار ایک باپ اور بیٹا سوئے ہوئے تھے. بیٹا رات کو اٹھ گیا، رات کو اٹھ کر رونے لگا. باپ نے کہا بیٹا کیوں رو رہے ہو، کیا ہو گیا؟ کہتا ابو جان بات یہ ہے کہ صبح مجھے کل قاری صاحب نے ایک سبق دیا تھا، اب مجھے کل استاد صاحب کو وہ سبق سنانا ہے، سبق یاد نہیں ہوا ہے. اب استاد صاحب کو نہیں سناؤں گا تو انہوں نے سزا دینی ہے. یہ سن کر باپ بھی رونے لگ گیا. کمال کا باپ تھا، رونے لگ گیا. کسی نے پوچھا کہ تم کیوں رو رہے ہو؟ کہتا ہے میرے بیٹے کو ایک سبق یاد نہیں ہے، اس کے لیے رو رہا ہے کہ قاری صاحب کو کیا جواب دوں گا. میں نے تو اللہ کی کتنی نافرمانیاں کی ہیں، اللہ کی بارگاہ میں کھڑا کر کے ہڑا ہوا تو کیا جواب دوں گا.